جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा। और दोस्तों, जिस तरह कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद भशानी साहब। सर, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। थैंक यू जनाब, थैंक यू। भशानी साहब, सर, आईएमएफ से पाकिस्तान पैसे तो ले रहा है, लेकिन सुनने में आ रहा है कि कुछ शराइत रख दी हैं उन्होंने। और उन शराइत में से शायद ये भी है कि जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं, वो ग्रेड 17 से जो 22 के हैं, जिनको हम सिविल ब्रोक्रेसी कहते हैं, उनके जो एसेट्स हैं वो पब्लिक किए जाएं, और उनकी फैमिलियों का जो वो पता चले। आज वैसे जो है वो जनरल मुशर्रफ जो है, वो भी जिसे कहते हैं वो भी वफात पा गए हैं। और पाकिस्तान में सारे उनको जो है वो कह रहे हैं कि उनकी वफात पे कोई कह रहा है अफसोस हुआ है, कोई कह रहा है कि हमें पाकिस्तान के लिए ऐसे मिलिट्री डिक्टेटर्स को भूल जाना चाहिए। तो आज के दिन ये खबर आना, एक तरफ तो जनरल मुशर्रफ की वफात, लेकिन एक तरफ ये भी है कि फौज और जजेस के जो एसेट्स हैं वो डिस्क्लोज नहीं होंगे, सिर्फ सिविल ब्यूरोक्रेसी के होंगे। तो आप क्या समझते हैं, आज भी फौज और वो सारा निज़ाम उसी तरह ताकतवर है जिस तरह जनरल मुशर्रफ जो थे किसी दौर में ताकतवर होते थे? या आप समझते हैं कि कभी ये जनरल्स और जजेस जो हैं ये भी वो क्या कहते हैं कानून के नीचे आएंगे प्रॉपरली? देखें जी, पहली बात ये है कि ये तो अगर आईएमएफ की शर्त है तो मुझे तो बड़ी अजीब लगती है कि आईएमएफ जो है वो इस तरह की इग्नोरेंस का सबूत दे सकता है कि वो सिर्फ कहे कि जी अब सिविल सर्वेंट जो हैं उनके असासे डिक्लेयर करें। तो व्हाट अबाउट जो मिलिट्री सर्वेंट हैं या ऑफिसर्स हैं या जो आपने कहा फौज और अदलिया के जो हैं। तो ये तो आज तक पाकिस्तान में जो सबसे ज्यादा जिस चीज पे लोगों को एतराज रहा है और जो चीजें स्कैंडलाइज होती रही हैं, मीडिया में हाईलाइट होती रही हैं, वो ज्यादातर मिलिट्री ऑफिसर्स के एसेट्स ही डिस्कस होते रहे। जी वो फलां ने पिज़्ज़े खरीद लिए, फलां ने जजीरा खरीद लिया, फलां ने ये। सो फार जितने भी स्कैंडल आए हैं जो सिविल सर्वेंट के स्कैंडल तो ये आए हैं कि वो तो कैश बोरियों में रखने के आदी हैं। अगर एक दो कोई कहीं से पकड़े भी गए तो उनके घरों से बोरियां निकली हैं, चूंकि वो बैंकिंग सिस्टम और इस पे जो है वो बिलीव नहीं करते। या फिर ये है कि उनके रिलेटिव्स, यानी ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि आप पाकिस्तान के किसी बड़े से बड़े ऑफिसर को देख लें, उसके बीवी या उसके बच्चे या उसके बहन भाई में से कोई जो इमीडिएट फैमिली जिसको आप कहते हैं, वो डेफिनेटली बाहर बाहर होगा। ये मैं आपको लिख के देता हूँ, यानी एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर। अब ये नहीं हो सकता कि 100 ऑफिसर है तो वो 100 के 100 का ये है, लेकिन अगर 100 ऑफिसर्स है तो उसमें से 80 का जो है या तो वाइफ बाहर पीएचडी कर रही होगी, कोई केमिस्ट्री में रिसर्च कर रही होगी, कोई किसी इंस्टीट्यूशन में फेलो होगी, उसके बच्चे किसी इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे होंगे। तो ये क्या है, इस पे दो सवाल उठते हैं। पहला सवाल उठता ये है कि अगर ये इसकी जो पेमेंट कहाँ से हो रही है, अगर ये पेमेंट जो है वो स्कॉलरशिप है तो क्या पाकिस्तान में स्कॉलरशिप का जो सिस्टम है वो उसमें कोई फेयरनेस का कोई आंसर मौजूद है कि जिसमें एक आम आदमी को अपनी काबिलियत की बुनियाद पे या मेरिट की बुनियाद पे स्कॉलरशिप मिल सकती है, या ये स्कॉलरशिप जो है जो मोस्ट प्रिविलेज क्लास है उन्हीं के दरमियान किसी न किसी तरीके से जो है वो तकसीम हो रही है। अगर ये स्कॉलरशिप नहीं है तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान का बड़े से बड़ा ब्यूरोक्रेट, आप सेक्रेटरी को देख लें या डेप्यूटी सेक्रेटरी, दो को ले लेते हैं, सेक्शन ऑफिसर्स को छोड़ें, क्या उनके पास तनख्वाह से इतने पैसे हो सकते हैं कि वो उस तरह का लाइफस्टाइल भी एंजॉय करें पाकिस्तान में और अपने बीवी बच्चों को बाहर सैरें भी कराएं और वहाँ की फीसें भी दें और वहाँ पे अपार्टमेंट भी लेके दें और ये सारी चीज़ें दें? ये भी देखने की बात है। तो इस हिसाब से अगर ये भी नहीं तो फिर तीसरा सवाल ये पैदा होता है कि ये पैसे कहाँ से आते हैं। तो जाहिर है इसका जवाब हर आदमी के पास है कि ये असल में मनी लॉन्ड्रिंग का एक तरीका उन्होंने निकाला हुआ है जो नाकाबिले गिरफ्त है, क्योंकि उसमें फिर कानून इन्वॉल्व हो जाता है। जी ये तो इस वाइफ का अकाउंट है जी, इसका थोड़ा ही है, या ये जो बच्चे की अपनी सेविंग है जी इसकी थोड़ी है। इस तरह की चीज़ें आती हैं, जबकि हम पाकिस्तान में इन सब चीज़ों को जानते हैं कि किसी बच्चे की कितनी एक सेविंग होती है, या वाइफ्स जो हैं वो इंडिपेंडेंटली
उनकी जो एसेट्स हैं या उनकी जो चीज़ें हैं वो कितनी एक अलग होती हैं हस्बैंड के एसेट से या उनकी इनकम से। तो इस हिसाब से मुमकिन है आईएमएफ का ये जो है मांग दुरुस्त है, क्योंकि ये बहुत बड़ा करप्शन का एक रास्ता है, जिसमें कि ये आपके जो सिविल सर्वेंट हैं वो पैसा मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, पैसे बाहर भेज रहे हैं, और इवेंचुअली रिटायर्ड होके तो हम तो जर्नलों को कहते हैं कि वो जजीरे लेते हैं, लेकिन ये भी रिटायर्ड होके अपना छोटा मोटा आइलैंड ये भी ले लेते हैं और उस आइलैंड से बाद आप एक पेंथ हाउस जिसको आप कहते हैं, पता नहीं अमेरिका में उसको क्या कहते हैं यहाँ, लेकिन यहाँ कनाडा में एक पेंथ हाउस होता है विद इन ए कम्युनिटी ऑफ कंडोमिनियम, एक बड़ा जो है लार्जर देन अदर्स, ब्राइटर देन अदर्स, एक जो है वो घर होता है विद इन कंडोमिनियम, जिसकी बड़ी एक लग्जरी किस्म की लाइफस्टाइल होती है, वो लाजमी इनके पास होता है। ऐसे हमारे शहर में जो है वो अगर हजारों की तादाद में नहीं तो सैकड़ों की तादाद में लोग जरूर हैं जिनको लोग जानते हैं, जो पाकिस्तान की सिविल या मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी से या तो हाजिर सर्विस हैं या रिटायर्ड होके आए हैं, और वो इस तरह का लाइफस्टाइल जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। तो अगर आईएमएफ ये कहता है तो बिल्कुल ठीक कहता है, लेकिन अगर आईएमएफ ये नहीं कहता कि आप जो है वो मिलिट्री और जजेस का भी जो है वो करें, तो मैं समझता हूँ कि दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, और ये किसी तरह भी आईएमएफ का मुतालबा नहीं हो सकता। ये मुझे फिर दाल में कुछ काला लगता है कि ये कहीं आईएमएफ से तो नहीं कहलाया जा रहा कुछ लोग मिलके तो कि जी आप सबको कर दें और फिर हम जो है वो इसी प्रोसेस में जो है वो क्लीन हो जाएंगे, क्योंकि ये हो नहीं सकता। पाकिस्तान में असल इल्ज़ाम जिन लोगों पे है मिलियंस ऑफ डॉलर इधर उधर करने का, वो अगर आप कहें कि नहीं जी उनका तो हो नहीं सकता, वैसे बाय द वे ये आप इन पे रिसर्च करें, पता करें कि ये क्यों है और कैसे है, लेकिन अगर ये है तो ये बहुत ही जो है ना हार्ड किस्म का एक जो है वो डिसीजन है, और ये अनएक्सेप्टेबल है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के किसी पार्लियामेंटेरियन को या एक्टिविस्ट को या साफी को जो है वो आईएमएफ को खत लिखना चाहिए डायरेक्टली इन देयर हेडक्वार्टर्स, और उनको ये बताना चाहिए कि आपने क्या मजाक समझी हुई है, आप पैसे बेशक लेंड कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच, लेकिन ये आप इस तरह के गजब तो ना करें ना कि कम अज कम आप जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इस तरह की चीजें मानने पे मजबूर कर रहे हैं। तो ये तो एमनेस्टी दी जा रही है दूसरे अल्फाज में, ये तो बहुत बड़ी जो है वो एमनेस्टी है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो मुझे तो इसमें जो है वो बड़ा एक मशकूक किस्म की बात जो है वो लगती है। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये मशकूक है, और आपने ये सही कहा कि हो सकता है कि हमारे लोगों ने ही कहा हो उनको कि जो बाद में मिलिट्री तक भी ये दायरा बढ़ाया जाए। हालांकि बढ़ाया जाना चाहिए, जब सारे लोग एक कानून के ताबे हैं तो फिर ये कैसे हो सकता है कि एक सेक्शन ऑफ द सोसाइटी जिनके हाथ में ताकत है, रियल पावर है, वो उस कानून से बाहर नहीं आते हैं, वो कहते हो हमारा अपना कानून है। ये वैसे सब ये क्या लॉजिक है ये कहना कि जी हमारा अपना कानून है? ये जब सारा कानून एक बना हुआ पार्लियामेंट बम्बा है ना, दिस इज एक पार्लियामेंट से हर चीज बाहर निकली है। तो ये क्या होता है कि एक ग्रुप कहता है जी हमारा ये तरीकाकार है। मैंने इधर अमेरिका में बाकी जगहों पे तो सारा कुछ पार्लियामेंट में आता है। अब तो सुना है कि अगर कहीं पे कंफर्मेशंस होती हैं एम्बेसडर्स की, जनरल्स की, ये जजेस की, तो वो तो पार्लियामेंट कांग्रेस में इधर अमेरिका में ज्यादातर चीजें देखी जाती हैं। तो हम लोग ये जो चीज है, ये जो कहना कि जी हमारा अपना कानून है, ये इटसेल्फ कानून की वायलेशन नहीं है सर? नहीं, ये है ही नहीं, पाकिस्तान में भी नहीं है ये बिल्कुल नहीं है, ये गलतफहमी है। जो लोग कानून जानते हैं उनको पता है, और ये जो रूल ऑफ लॉ का तस्वर है, रूल ऑफ लॉ जो है वो होता क्या है कि हर आदमी जो है वो कानून के सामने बराबर है, और कानून हर आदमी के लिए इक्वल है। तो रूल ऑफ लॉ की ये बुनियादी डेफिनेशन से मुतसादम है कि आप कह लें कि ये ग्रुप ऑफ पीपल या ये महकमा या ये इदारा या जो भी है जी ये जो है इस पे ये कानून लागू नहीं होता। ऐसी कोई बात नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के हर शहरी पे अप्लाई होता है, इंक्लूडिंग मिलिट्री एंड सिविलियन ब्यूरोक्रेट्स और निचले दर्जे के लोग या आम शहरी। अब उसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं जो दुनिया भर में हैं, जिसको आप एक इंटरनल डिसिप्लिनरी किस्म की मैकेनिज्म कहते हैं, जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में डेफिनेटली पेंटागन में भी है, या हमारी कैनेडियन मिलिट्री फोर्सेस में
یا دنیا جہان کی کہ جہاں پہ جب آپ انٹر انسٹیٹیوشنل کوئی ڈسپلن کے حوالے سے آتے ہیں، مثلا آپ نے کوئی خلاف ورزی کر دی، کوئی بائی لا توڑ دیا، کوئی ایسی چیز جس کا اس ادارے کے انٹرنل معاملات سے تعلق ہے، انٹرنل کنڈکٹ سے تعلق ہے، تو اس کو باہر کی عدالتوں میں ویسے بھی نہیں جانا چاہیے، چونکہ اگر وہ جائے گا تو وہ باہر کی عدالتوں کے لیے ایک unnecessary قسم کا برڈن ہے and they won't be able to deliver that۔ اس میں ایک پورا لاجک ہے، اسی وجہ سے دنیا میں ٹرائبونلز بنے ہیں، اور وہ ٹرائبونلز جو ہیں وہ کیوں ایک اسپیسیفک قسم کے گروپ آف پیپل یا سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ڈیل کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں کینیڈا میں اگر مثلا ایک لیبر بورڈ بنا ہے، لیبر بورڈ ہے جس میں لیبر سے متعلق ڈسپیوٹس جو ہیں ان کو ڈسکس کیا یا ریزالو کیا جاتا ہے، یا کوئی ٹرائبونل ہے امیگریشن اینڈ ریفیوجی کے بارے میں جو ان کے کیسز، تو اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ رول آف لا کے اس سے ہٹ کے ہے، چونکہ وہ ایک انٹرنل پروسیس ہے ایک محکمے کا اپنی چیزوں کو جو ہے وہ تیزی سے ریزالو کرنے یا اس کو وہ کرنے کا۔ لیکن پاکستان میں یہ تاثر ہے کہ جی عام جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے وہ ملٹری یا جو اس طرح کے ادارے ان پہ اپلائی نہیں ہوتا، وچ از رانگ، یہ ڈیفینیٹلی اپلائی ہوتا ہے جہاں تک کانسٹیٹیوشن اور قانون کی بات ہے، لیکن جو آدمی آپ نے بٹھایا ہوا ہے وہ نہ اپلائی انہیں دے۔ جیسے ہمارے سابق پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں خود اپنا پرچہ نہیں کٹوا سکا کیونکہ مجھے جو ہے وہ پولیس آفیسر نے کہہ دیا کہ میں نہیں کاٹتا، تو یہ تو پھر رول آف لا سے اس کا تعلق تو نہیں نا، یہ تو پھر کیاس اور انارکی جو ہے اس کا اینڈ ہوتا ہے کہ جب ایک آدمی اپنے آپ کو کانسٹیٹیوشن سے بھی اوپر دکھا دے کہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ یہ کام آپ کریں، یا مثلا جو پولیس کے ایف آئی آر جو ہے درج کرانے کا جو پروسیس ہے وہ تو بالکل کلیئر ہے کہ کوئی بھی شہری آئے تو آپ کو درخواست دے کہ آپ ایف آئی آر درج کریں، تو آپ اس کی جو ہے وہ بظاہر جو کریڈیبلٹی اور جو چیزیں دیکھ کے کہ یہ آدمی کو پاگل نہیں ہے یا کوئی اس طرح نہیں ہے تو آپ درج کرنے کے پابند ہیں۔ تو آپ ایک ایون فارمر پرائم منسٹر اور ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو ریفیوز کر دیتے ہیں، تو اس میں رول آف لا الٹا ہو گیا نا۔ اس میں رول آف لا تو لکھا ہوا ہے آپ کی کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے، لیکن اس آدمی نے اس کو الٹا کھڑا کر دیا۔ اب اسی طرح مثلا ایک فار ایگزامپل ایک میجر ہے یا کرنل ہے، اس کے اوپر اگر کوئی چارجز ہیں کرپشن کے، اور کرپشن جو ہے اس نے ودن، میں ڈسپلن نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ ملک میں کیا، جیسے کہ عام الزامات ہوتے ہیں کہ پیسے لے لیے، پیزے خرید لیے، آئی لینڈ خرید لیے وغیرہ وغیرہ، یا اس پہ کرمنل چارجز ہیں کسی بھی طریقے سے، تو اس کے لیے کوئی ایکسیپشن نہیں ہے جناب، اس کے لیے ان کا مقدمہ عام کورٹ میں چلنا چاہیے، یہ باقاعدہ کلیئر ہے۔ لیکن پریکٹیکلی آپ نے ابھی بات کی جنرل مشرف کی جن کی ڈیتھ ہو گئی، اور بڑا افسوس ہوا ہمیں بھی، کسی کی بھی ڈیتھ پہ جو کہ افسوس ہوتا ہے، لیکن ہی واز دا کلاسیکل ایگزامپل جو ہے نا، ایک ایگزامپل آف رول آف لا کی دھجیاں بکھیرنے کی۔ یعنی ایک تو ہوتا ہے رول آف لا کو نہ ماننا، ایک ہوتا ہے اس کی دھجیاں بکھیرنا۔ اس سے بڑی ایگزامپل یعنی دا بیسٹ آف دا ورسٹ جس کو ہم کہتے ہیں انگریزی میں، وہ جناب ایک ایگزامپل تھی کہ کس طریقے سے ان کے خلاف 5 جو ہے وہ مقدمے کیس ہوئے تھے، فیصلے ہوئے تھے، کیسے فیصلے ہوئے تھے کہ ان کی ڈیڈ باڈی کو 3 دن کے لیے جو ہے وہ چوک پہ لٹکایا جائے، غداری جو ہے، آئین توڑنا، یہ ساری چیزیں، اور اس کے باوجود وہ بالکل تڑالے سے جا کے دبئی میں، دبئی از دا پارٹ اینڈ پارسل آف دس گلوب، اور ہمارے گھر سے جو ہے 2 گھنٹے کی فلائٹ ہے نا اسلام آباد سے، تو کوئی اتنی بڑی تو بات نہیں نا کہ دبئی پتہ نہیں کیا ہے کہ وہاں جا کے ایک آدمی بیڈ ڈال کے لیٹ گیا کہ نہ میں نے کسی عدالت کو ماننا ہے، نہ کسی کے آگے پیش ہونا ہے، نہ کسی نے کوشش کی کہ پیش ہوں۔ تو اس کو کہتے ہیں رول آف لا کی دھجیاں بکھیرنا۔ اور یہ کلاسیکل ایگزامپل میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ یہ بتاتی ہے کہ کس طرح پھر آپ کی سوسائٹی کے کچھ طاقتور حلقے اور طاقتور لوگ جو ہیں دے آر ایگزمپٹڈ فرام رول آف لا، اور یہ آن دا فیس آف اٹ، یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی اس کے لیے کو تھوڑی جستجو کر کے دیکھنا پڑے کہ کیس کیا ہے، وہ بالکل سامنے ماتھے پہ لکھا ہوا ہے، اور یہ آج بھی یہی ہو رہا ہے اور یہ ماضی میں بھی یہی ہوتا رہا۔ لیکن جو لفظ ڈکٹیٹرشپ ہے اٹ سیلف،
پاکستان کے آئین کو توڑنا، خواہ وہ کوئی آئین 1956 سے لے کے آپ کسی آئین کو دے، کسی آئین میں اگر یہ نہیں بھی لکھا ہوا کہ اس کی سزائے موت ہے، پھر بھی اس کی بہت بڑی سزا ہے۔ آئین شکنی کی، آئین توڑنے کی سزا جو ہے اس کے مختلف دفعات کے تحت بندہ جو ہے، تو آپ اگر ملک کو 35 ایئرز جو ہے نان سٹاپ رول کر سکتے ہیں، آئین کو توڑ کے، اس کی دھجیاں بکھیر کے، اس کو کاغذ کا ٹکڑا قرار دے کے، اس کو آپ کے الفاظ میں جوتے کی نوک پہ رکھ کے 35 ایئرز جو ہے اس طریقے سے بلنڈلی، اینڈ دین another maybe 25 years or so indirectly آپ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے رول کرتے رہے، اور اس کی کہانیاں خود ابھی باجوہ صاحب سنا کے گئے، خود ابھی آپ کے سابق پرائم منسٹر صاحب سنا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا جی، حکم کسی اور کا چلتا تھا، عہدہ ہمارا تھا۔ تو جس کا مطلب ہے یہ تو پھر سارا آپ کا نا جو کانسٹیٹیوشن ہو گیا یا جو بھی آپ کی لیگل ارینجمنٹ ہے ملک کے اندر، اس کو تو کوئی دیکھ ہی نہیں رہا کہ اس کی بھی کوئی اہمیت ہے۔ تو اس حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنرل مشرف ایک بہت بڑی کلاسیکل ایگزامپل بنا کے گئے ہیں، اور یہ ہونا چاہیے تھا، اس پہ جو ہے وہ سیاستدانوں کو آخر وقت تک لڑنا چاہیے تھا کہ آپ جو ہے اس پہ رول آف لا اپلائی کریں، تاکہ کم از کم ایک ایگزامپل، ایک جو پریسیڈنٹ تو قائم ہو نا پاکستان کے کانسٹیٹیوشنل ہسٹری میں، تاکہ آئندہ لوگ اس سے احتیاط کریں۔ اچھا مرزا صاحب، ایک اسے سوال ہے بڑا امپورٹنٹ جو لاجک ایمرج ہوتی ہے، اگر جناب مشرف کو سزا دی جاتی جس طرح کہ آپ نے ریفرنس دیا کہ جناب مشرف کو ایک اسپیشل کورٹ نے 2019 میں ڈیتھ سینٹینس دی اور ٹریزن کے کیس میں، اور یہ کہا کہ تقریباً 6 سال وہ سب ٹرائل چلتا رہا، اور وہ جو کیس تھا وہ بھی پی ایم ایل این گورنمنٹ نے فائل کیا تھا مشرف کے خلاف، کہ جی انہوں نے بیسیکلی جو 3 نومبر 2007 کو کانسٹیٹیوشن کو جو سسپینڈ کیا تھا اور انہوں نے جو ایمرجنسی امپوز کی تھی اس کے حوالے سے، تو اب یہ ایک وقت تھا کہ جو سیاستدان ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اکاؤنٹیبل ٹھہراتے، اگر ایٹ لیسٹ مشرف کو سزا نہیں بھی ہوتی تو یہ ملٹری سے بارگین کرتے کہ بھائی ٹھیک ہے، ہم مشرف کو اگر آپ کہتے ہو سزا نہیں دینی تو نہیں دیتے، لیکن تم لوگ تو سیاست سے پیچھے ہٹ جاؤ، آپ لوگ تو اپنے بیرکس میں واپس چلے جاؤ۔ یہ کوئی تو بارگین کرتے، انہوں نے کوئی بارگین بھی نہیں کی، مشرف کو سزا بھی نہیں دی، اور جس طرح بھی جنرل باجوہ کا آ رہا ہے کہ جس طرح وہ لے کے آئے عمران خان کو، ٹھیک ہے، اور وہ ہم تو سمجھتے رہے یار یہ عمران خان کا بڑا ٹھیک ٹھاک سسٹم ہے، لیکن وہ تو سارا دیکھیں نا، یہ یا ہم معصوم تھے یا بیوقوف تھے، ہمیں بھی نہیں سمجھ لگی، ابھی پتہ چل رہا ہے یہ ہمارے ساتھ کیا کرتے رہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں بیرسٹر صاحب، یہ سیاست دانوں کی ایٹ لیسٹ بارگین بھی نہ کرنا؟ مشرف واز اے کلاسیکل کیس، جیسے آپ نے بھی اس کا ذکر کیا کہ اسی کے اوپر بارگین کر لیتے کہ نہیں جی ہم نے اس کو سزا دینی ہے، اس کو ایک بندے کو سزا دینی ہے، یہ آپ کی ریسنٹ ہسٹری کا واقعہ، کوئی پرانا واقعہ، کوئی ضیاء یا ایوب کا کیس تو نہیں ہے نا، یہ تو ابھی کی بات ہے، 15 سال پہلے 10 سال پہلے کی بات ہے، تو اس کو سزا دیں، یا پھر یہ ہے کہ آئندہ آپ یہ سارے اپنے سیل بند کریں، یہ سارا کچھ بند کریں۔ تو wasn't this possible؟ یہ تو پنجابی کہتے ہیں انہاں دے پیراں تے بھار پانا چاہیے تھا سی، نہیں گلیں کر دیں۔ نہیں، یہ تو آپ کسی آئیڈیل سیاستدان کی بات کر رہے ہیں جی، لیکن جن سیاستدانوں سے ہمارا واسطہ ہے وہ انٹل یسٹرڈے اس بات پہ لڑائی کر رہے ہیں کہ یہ جو ادارہ ہے اور اس کا جو وسائل ہیں اور اس کے جو ذرائع ہیں وہ ہمارے حق میں استعمال کیے جائیں۔ ان کا تو یہ کبھی مطالبہ ہی نہیں کہ آپ ان کو ہٹا دیں یا یہ سیاست میں جو ہے انٹرفیئرنس نہ کریں۔ جب وہ یہ بات کرتے ہیں کہ آپ سیاست میں انٹرفیئرنس نہ کریں، اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ ہماری مدد کریں۔ اب یا تو یہ اپنے آپ کو پھر سیاست، مثلا آپ یہ دیکھیں ریپیٹڈلی عمران خان نے گزشتہ 1-1.5 سال میں ریپیٹڈلی جو باتیں کی ہیں، وہ کتنا زیادہ انہوں نے انسسٹ کیا جی کہ آپ نیوٹرل نہ ہوں، آپ نیوٹرل ہو جائیں، آپ یہ نہ کریں، آپ یہ کریں، لیکن گھما پھرا کے تو ہر بات کا مطلب یہ تھا کہ آپ ہمیں جو ہے وہ اس طرح ڈچ نہ کریں، آپ ہماری کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ مدد کریں جتنا، یعنی کھل کے۔ تو آپ پہ کون سے سیاستدان کی بات کر رہے ہیں جو ان سے یہ بارگین کرتا ہے؟ اگر سیاستدان اس پہ 10% بھی متفق ہوتے کہ جن لوگوں نے کانسٹیٹیوشن جو ہے وائلیٹ کیا ہے ان کو سزا دی جائے، جن میں ٹاپ آف دا لسٹ جو ہے وہ جنرل مشرف تھے،
तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो हो जाना था ना, क्योंकि असल चीज तो कोर्ट्स को इस तरह एम्पावर करना था कि वो इतना मुश्किल डिसीजन कर सकें, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में हो ही नहीं रहा था। चूंकि पाकिस्तान में कोर्ट्स की अपनी जो हिस्ट्री है वो बड़ी ऑब्जेक्शनेबल और क्रिटिकल रही है, व्हेन इट कम्स टू डिक्टेटरशिप या डेमोक्रेसी, या व्हेन इट कम्स टू ये इदारा वर्सेस जो है वो सिविलियन। तो उनकी हिस्ट्री तो बहुत दागदार रही है, और ये कोई सोच भी नहीं सकता था कि आप किसी कोर्ट को इतना ज्यादा इनकरेज कर सकते हैं या उसको इतनी ज्यादा जो है सपोर्ट दे सकते हैं कि वो इस तरह का क्रिटिकल डिसीजन करे। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात थी कि कोर्ट ने डिसीजन कर लिया। अब अगली बात बिल्कुल साफ थी, क्या थी कि जो लोग उस वक्त जो है वो इदारे के सरबराह थे या इदारे के आगे कोर कमांडिंग जो है वो सिस्टम चलाते थे, उन्होंने कहा जी कि अगर हम इस आदमी को वापस बुलाते हैं और इसको हम इस तरह सजा देते हैं तो इससे हमारे इंस्टीट्यूशन के अंदर जो है वो बहुत बड़ी बेचैनी, एक तरह की अनरेस्ट और एक कयास की सिचुएशन जो है वो पैदा हो जाएगी। उसकी वजह ये है कि ये जवानों में बड़े पॉपुलर हैं, क्योंकि ये बड़े डैशिंग किस्म के जो है वो कमांडो टाइप आदमी हैं और जवान इनको बड़े लाइक करते हैं। और ये अगर देखें कि हमारा जो सरबराह है उसको इस तरीके से जलील किया जा रहा है और उसको फांसियां देने की बात हो रही है और उसको सलाखों के पीछे फेंका जा रहा है, तो इससे तो फिर हमारा इदारा जो है वो तो नहीं चलेगा और उसके अंदर जो है वो बड़ा एक प्रॉब्लम पैदा हो जाएगा। जिसका दूसरा मतलब क्या है कि रूल ऑफ लॉ हम पे अप्लाई नहीं होता। इस तरह के एक्सक्यूज तो हर चीज पे हो जाएंगे ना। आप एक सियासतदान को फांसी दें तो जाहिर है एक्सक्यूज तो ये है ना कि अवाम जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो डिस्ट्रेस का और बेचैनी का शिकार हो जाएंगे, क्योंकि कोई भी लीडर जो इतनी बड़ा लीडर है, इतने आगे तक पहुंचा हुआ है, उसके साथ 20 40 50 हज़ार लोग तो होते हैं। तो इस तरह वो कहे कि नहीं जी मुझे एग्जेम्प्ट कर दें, तो फिर बात तो नहीं बनती ना। तो अब ये एक बुनियादी तौर पे जो डिक्टेटरशिप की गिरफ्त है पाकिस्तान की सोसाइटी पे, और उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं और उसके लेयर्स हैं। अब ये जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल लेयर है जिसमें कि उन्होंने बहुत अरसे तक जो है अपने आप को एग्जेम्प्ट किए रखा। फिर उसके बाद साइकोलॉजिकल है कि जी आप हमारे किसी लीडर को जो है, जो मिलिट्री लीडर है, हमारी पहचान है, हमारा चेहरा है, उसको सजा देंगे तो दुश्मन के सामने हमारी क्या इज्जत रह जाएगी। ये बहुत सारे इस तरह के साइकोलॉजिकल। और फिर ये है कि एक जो आपने फौज के इदारे को बहुत ज्यादा जो है वो एक मुकद्दस हैसियत दे दी। फौज पूरी दुनिया में है और बड़ी बड़ी फौजें हैं। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में आप फौज की तादाद देखें, इंडिया में फौज की तादाद देखें, ईरान में दुगनी तिगनी तादाद है। लेकिन कहीं भी उनको इस तरह एक मुकद्दस मकाम जो है वो देने की जरूरत महसूस नहीं की जाती। जब किसी शहरी मामले में उनका जिक्र आता है तो उनको आम शहरी की तरह ट्रीट किया जाता है। शहरी मामले से मुराद ये है कि व्हेन इट कम्स टू द एप्लीकेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, या कोई करप्शन का मामला है, या कोई इस तरह के आइन तोड़ने का, गद्दारी के इल्जामात हैं, आपको कोर्ट से सजा हुई हुई है, तो कोई इस तरह नहीं करता कि इसकी वजह से जो है हमारी इदारा जो है वो इस पे फर्क पड़ेगा। तो ये मुकद्दस गाय वाला जो तस्वर है, इसने असल में बुनियादी तौर पे पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल मूवमेंट्स हैं और जो डेमोक्रेसी है उसको आगे बढ़ने में और उसको मजबूत होने से रोका है। क्योंकि वो एक शैडो के अंदर, एक फियर के अंदर जो है उसको पाबंद किया गया और उनको हमेशा ये एहसास दिलाया गया कि असल कुव्वत जो है वो कुछ और लोगों के पास है। जिसके नतीजे में इमरान खान जैसे पॉपुलर आदमी ने भी अपने कदमों पे खड़े होने और अवाम पे भरोसा करने के बजाय उन्होंने भी हाथ जोड़ने शुरू कर दिए कि जी खुदा के लिए हमारा कुछ करें और हमें इस तरह जो है वो आप डिच ना करें। तो यही तो प्रॉब्लम है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जब कभी हिस्ट्री लिखी जाएगी तो उसमें इस तरह के पॉलिटिशियंस को इक्वली हिस्टोरियन जो है वो जिम्मेदार करार देगा। ये जो आपने कहा ना इन्होंने बार्गेन क्यों नहीं की, ये बार्गेन तो ये कर रहे थे कि जी हमें सीटें दिलवाएं। इन्होंने ये बार्गेन थोड़ी करनी थी कि आप जाके बैरकू में बैठ जाए। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये तो अपनी ताकत के लिए बार्गेन कर रहे थे। और मुकद्दस गाय का ये जो कॉन्सेप्ट है, होली कॉज, ये रहेगा यहाँ पे
وہ عمران خان صاحب کہہ رہے تھے پتہ نہیں جیلیں بھریں سارا کچھ کریں، یہ اپنے بچے انہوں نے لندن امریکہ میں اور ادھر ادھر بھیج دیتے ہیں، غریب کے بچے کو کہتے ہیں آؤ جیلوں میں بھریں، آؤ آ کے جلسے جلوس کرو، آؤ ہمارے لیے باہر نکلو، آؤ جہاد کرو، تم لوگ جہاد کرو، میں وہ بند کنٹینر میں بیٹھوں گا، تم باہر جا کے جہاد کرو۔ تو بس یہ عوام ہے، کبھی پتہ نہیں ان کو بھی سمجھ آئے گی 200-400 سال میں کہ پتہ نہیں لگ ہی جائے گا ان بیچاروں کو بھی۔ نہیں آپ بچوں کو چھوڑیں، خود 5 کیسوں میں ضمانت کس لیے کرائی ہوئی ہے آپ نے؟ جیلیں بھرنا اگر اتنا ہی کوئی اچھا کام ہے تو سب سے پہلے آپ اپنی، یہ مریم نے ٹھیک کہا ہے کہ آپ اپنی ضمانت کینسل کرائیں نا، خود جیل میں جائیں۔ اب خود ان کو آئندہ 3-4 سال کے لیے یہ جو ٹانگ کا مسئلہ جو ہے ان کو مل گیا ہے، وہ جب کبھی کوئی نئے کرائسس آتے ہیں تو وہ اس کے اوپر ایک نیا وہ جو سٹرکچر سا ہے وہ چڑھا لیتے ہیں سفید قسم کا۔ تو یہ اب لوگوں کے بچوں کو جیلوں میں بھیجنا، یہ دیکھیں جیلوں میں بھیجنا، میں نے کہیں اور بھی ذکر کیا تھا، دس از ایزیسٹ، میں آپ کو بتاتا ہوں، چونکہ آپ نے اگر ایجیٹیشن کرنا ہے تو آپ کو لاکھوں لوگ چاہیے جو آپ پہلے کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ اور ڈیفینیٹلی اس طرح کے ماحول میں آپ لاکھوں کو تو بھول جائیں نا، آپ 50,000 کے قریب بھی لوگوں کو جمع نہیں کر سکتے، اس لیے ظاہر ہے وہ آپشن کلوز ہو گیا۔ جیلیں بھرنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی کوئی ایک جیل مجھے دکھا دیں جو آلریڈی نہ بھری ہوئی ہو، جہاں پہ جو ہے وہ 50 آدمی کی گنجائش ہے، وہاں 100 آدمی ٹھونسا ہوا ہے انہوں نے، تو اس میں اگر آپ ہر جیل میں 20 سے 30 آدمی بھیج دیں تو جیلیں تو بھر گئی۔ تو اس میں جو ہے وہ ان کے لیے ایزیسٹ چیز ہے فیس سیونگ کا۔ لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ جن لوگوں سے ان کا واسطہ ہے وہ کیا کریں گے، وہ جو جائے گا نا پولیس کے پاس کہ مجھے جیل میں بھیجو، تو وہ اس کو الٹا لٹکا کے ماریں گے اور واپس بھیجیں گے۔ یہ چونکہ وہاں قانون تو کوئی ہے نہیں نا، وہاں اگر فواد چودھری جیسے اور شیخ رشید جیسے لوگوں سے وہ یہ سلوک کر سکتے ہیں، تو جو جا کے ان کو کہے گا مجھے جیل میں ڈالو، تو آگے پولیس والے پنجابی میں اس سے پوچھیں گے کیوں جی اتنے کو روٹی مفت مل رہی ہے، نکلو۔ مطلب یہ ہے کہ وہاں وہ اس طرح کا قانون تو نہیں نا کہ جیل بھرو، یہ کوئی انگریزوں اور گاندھی کا زمانہ تو نہیں ہے نا، آپ کیسے جیل بھریں گے ان کی مرضی کے بغیر؟ اور جیل میں وہ اپنے قیدیوں سے ان کے ساتھ وہ سلوک کرائیں گے کہ دوسرے دن وہ ہاتھ جوڑ کے پاؤں پڑ کے تو کہیں گے ہمیں باہر نکالو۔ یہ بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں، میں آپ کو بتا دوں۔ صحیح کہہ رہے ہیں، مشکل میں پھنس گئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے، اور اس طرح کی جھوٹی ریولوشنری پالیٹکس کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے۔ یہ تو پتہ چلے گا جدوں جان گئے تھے، اب تو روزانہ وہ فواد چودھری صاحب بھی رو رہے تھے، شیخ رشید بھی پریشان ہے، تو سارے اب جاتے ہیں تو روتے ہیں جیلوں میں، اور اس وقت کہتے تھے یہ جو باقی لوگ پکڑے جاتے تھے کہتے تھے صحیح ہے انہوں نے پھڑا جانا چاہیے، تو ابھی اپنے جو وہ چیخیں نہیں کرنی ہیں۔ تو لیٹ سی، پاکستان کی ڈائریکشن تو کوئی بھی نہیں طے کر رہا، صرف اپنی لڑائیاں لڑ رہے ہیں، اور بات تو پھر وہی ہے، شیخ فواد چودھری کہہ رہے ہیں اس وقت لڑائی عمران خان کی اور فوج کی ہے، اور باقی ہم سب لوگ جو ہے کولیٹرل ڈیمیج ہے۔ ہاں نہیں، وہ کبھی کبھی بات بڑی اچھی کر دیتے ہیں، ان کو یہ کریڈٹ دیا جانا چاہیے جی کہ ہم تو سارے کولیٹرل ڈیمیج ہیں۔ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں۔ اور وہ بھی اس کو بھی آپ لڑائی نہیں کہہ سکتے، وہ بھی ایک طرح کی جو ہے نا وہ ترلا ہے، نورا کشتی سمجھیں تو زیادہ بہتر ہے، چونکہ اس کو بھی ترلا لڑائی نہیں کہہ سکتے۔ ترلا سر، ترلا کر رہا ہے بیسیکلی، جسے کہتے ہیں غصے سے ترلا کر رہا ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ برسٹر احمد بشانی صاحب، سر اٹس آلویز پلیجر ٹاکنگ ٹو یو سر، بڑی مہربانی۔ تھینک یو۔